अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं फ़रूक भट्टी। नाज़रीन, इस वक्त मेरे साथ तलाल चौधरी साहब मौजूद हैं, साबिक़ वफाकी वज़ीर भी रह चुके हैं। आज उनसे बात करेंगे। इलेक्शन के हवाले से इंतखाबी मुहिम जारी है और इलेक्शन में तकरीबन 15 दिन बाकी रह गए हैं, तो उनकी कैंपेन कैसी जा रही है और भी मौजूदा जो मुल्की सूरत हाल है और भी कुछ उनसे सवालात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम चौधरी साहब। वालेकुम अस्सलाम। बहुत शुक्रिया चौधरी साहब, आपने वक्त दिया। चौधरी साहब, आपको बताएँ इस बार इलेक्शन मुहिम में कितनी मुश्किलात हैं और कैसी आपकी इंतखाबी मुहिम जा रही है? देखिए जी, अल्हम्दुलिल्लाह इलेक्शन मुहिम इस वक्त पंजाब में तो मेरा ख्याल है वन वे है और यहाँ पर नून लीग या नवाज शरीफ के चाहने वाले उनके काम की वजह से, उनके किरदार की वजह से हर गली मोहल्ला इस बात का गवाह है कि पंजाब को अगर किसी ने संवारा है तो वो नवाज शरीफ और उसकी टीम ने संवारा है। तो यहाँ कोई मुश्किल इलेक्शन नहीं है मेरा ख्याल। अल्हम्दुलिल्लाह मैं अल्लाह से डर के कह रहा हूँ, वन वे इलेक्शन। जो सब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तितर बितर है इस वक्त, आज उसी के साथ वही कुछ हो रहा है जो 2018 में पाकिस्तान मुस्लिम नवाज़ के साथ हुआ। तो आप क्या समझते हैं कि बल्ले के बगैर आप मैदान में हैं, तो अब आपका मुकाबला तो किसी से भी नहीं? देखिए, गुजारिश ये है कि ये यहाँ पर रोज़ इनका निशान बदलता है और जो भी इन आज़ाद उम्मीदवारों को वोट देगा वो इमरान खान तक तो जाएगा ही। ये उम्मीदवार हलफ बाद में उठाएंगे और पहले उसका किसी और पार्टी में शामिल होंगे। ये मेरी बात आज नोट कर लें। चर साहब, ये बताइएगा कि आप जैसे नज़रियाती कारकुन, आपने नाअहली भी काटी, मियां नवाज शरीफ की वजह से काटी, तो आप क्या समझते हैं कि जब आप कहते हैं जमातों अब नज़रियाती जमात बन चुकी है पाकिस्तान मुस्लिम नवाज़, जैसे दानियाल अजीज़ और राना एहसान को नज़रअंदाज करके, आपको नज़रअंदाज करके, आपकी वफा को नज़रअंदाज करके और उस उम्मीदवार को टिकट दी गई जो तहरीक इंसाफ के कैंडिडेट थे 2018 में आपके मुकाबले में, तो उसी को आपके मुकाबले में खड़ा कर दिया गया। क्या कहेंगे? गुजारिश ये है कि मियां नवाज शरीफ से जो मेरा रिलेशनशिप है या जो मेरा रिश्ता है उनसे, वो और उनके घर से और पार्टी से जो मेरा रिश्ता है वो इन चीज़ों से बहुत बड़ा है और मेरा ख्याल है कि मैंने तो वो रिश्ता निभाया है और इंशाल्लाह ताला पार्टी ने पहले भी मुझे बहुत इज़्ज़त दी है और आने वाले वक्त में अगर अल्लाह को मंजूर हुआ तो इस टिकट से बढ़ के इज़्ज़त जो है वो मिलेगी। चर साहब, नवाज शरीफ साहब से यकीनन आपकी मुलाकात भी हुई होगी, आपने कहा था कि मैं टिकट मुझे मांगनी नहीं पड़ेगी, ठीक है? तो उन्होंने आपको अपनी कोई मजबूरी बताई है कि वो इस वजह से आपको टिकट नहीं दे रहे और नवाब शरीफ वसीर को दे रहे हैं? देखिए, मियां नवाज शरीफ ने ये टिकट का फ़ैसला ही मेरे पे छोड़ा था। उन्होंने ख़ुद ये फ़ैसला नहीं किया, उनकी मेहरबानी, उन्होंने मेरे पे एतमाद किया, मुझे सारे हालात चीज़ें बताई, उसके बाद मैंने फ़ैसला किया है। और अगर मैं नवाज शरीफ को इस टिकट का या किसी भी और जगह का टिकट का कहता तो मेरा नहीं ख्याल नवाज शरीफ साहब तलाल का नाम आए तो फ़ैसला किसी और का करें। ठीक है। चर साहब, रात काशिफ अब्बासी के प्रोग्राम फैसल वावडा का कहना था कि एक तो आसिफ अली जरदारी के बगैर हुकूमत बनाना ना बहुत मुश्किल होगा, तो आप क्या समझते हैं कि आसिफ अली जरदारी साहब के साथ आपका इत्तेहाद मुमकिन है अब दोबारा इलेक्शन के बाद? देखिए, हम सबको साथ लेकर ज़रूर चलना चाहते हैं, इलाकाई पार्टियों को भी, कौम परस्त पार्टियों को भी, मगर हम चाहते हैं कि पाकिस्तान के लोग एक क्लियर मैंडेट दें, सादा अक्सरियत हमारे पास हो, कम अज़ कम हम एक हुकूमत बनाएं। हुकूमत हम अपने इत्तेहादियों के साथ सिर्फ मिलकर बनाना चाहते हैं, बाकी साथ क्योंकि वो एक पार्टी है और बहुत पुरानी पार्टी है, तो वो कौमी मसाइल में, कौमी मफाद के इश्यूज़ में हम उन सबको ऑन बोर्ड लिया करेंगे। तो क्या चर साहब, फिर तहरीक इंसाफ भी एक सियासी जमात है, उसको भी साथ बिठाना चाहिए आपको, जैसा आप कह रहे हैं सबको मिलकर बैठना चाहिए? हमने 2013 में भी उनकी अक्सरियत ना होने के बावजूद भी KPK में उनकी हुकूमत बनने दी। उसके बाद कराची का मसला था तो वहाँ पर PTI को भी हम साथ बिठाते थे, MQM को भी, पीपल्स पार्टी को भी। तो हम तो कम उस तरह के लोग नहीं हैं कि भी हम कहें कि किसी से सलाम नहीं लेना सिर्फ इसलिए कि अपने ज़ाती अनाद में हमारे लिए पाकिस्तान का मफाद बड़ा है किसी भी ज़ाती मुखालफत से। चर साहब, जैसा कि आप कह रहे हैं सबको मिलकर बैठना चाहिए, तभी पाकिस्तान के जो मसाइल हैं वो हल हो सकते हैं। अब पिछले गुज़श्ता जब अदम एतमाद पास की गई उस वक्त सारी जमातें इकट्ठी सी सिवाय तहरीक इंसाफ के, तो फिर भी हालात कंट्रोल क्यों नहीं हुए? अगर अब भी हुकूमत बन जाएगी, सब इकट्ठे होंगे, तो फिर आप क्या समझते हैं कि हालात फिर कैसे कंट्रोल होंगे? जब आपके पास मुस्लिम नवाज सारी जमातें इकट्ठी थी 17-18 माह, उस वक्त मसाइल हल क्यों नहीं हुए? सब इकट्ठे थे ना, क्यों नहीं हुए मसाइल? देखिए, सबसे पहली बात ये है कि एक तो
جتنے بڑے مسائل تھے اس کے لیے ایک ٹائم بہت کم تھا، اور دوسری بات یہ ہے کہ اتحادیوں کے ساتھ ایک ایک فیصلہ پوچھ کے پھونک کے رکھنا پڑتا ہے قدم اس میں. تو اگر اکثریت آپ کو حاصل ہو تو پھر اس اکثریت میں آزادانہ فیصلہ کر سکتا ہے مشکل فیصلے، اور وہ فیصلے جو اس میں ہم سمجھتے ہیں کہ بھی غریب کا چولہا چلے، پاکستان چلے، تو اس کے لیے اگر پاکستان کے لوگ ہمیں مینڈیٹ دیں اور اکثریت دیں تو بہتر طریقے سے ہم ڈیلیور کر سکتے ہیں. چودھری صاحب، رات فیصل وابرہ صاحب کاشف عباسی کے پروگرام میں کہہ رہے تھے کہ اس وقت مجھے سب نظر آ رہا ہے جو ہوگا. ان کے پاس ایسی خبریں کہاں سے آتی ہیں؟ دوسرا وہ کہہ رہے تھے کہ 80 سیٹیں جو ہے نا، اس سے مسلم لیگ نواز جو ہے نا ایک سیٹ بھی اوپر نہیں لے کے جائے گی. کیا کہیں گے اس میں؟ دیکھیے ووڈا صاحب جو ہیں وہ مجھے نہیں پتا کس دوربین سے یا کس چیز سے وہ دیکھتے ہیں کہ انہیں چیزیں نظر آتی ہیں. باقی میرا خیال ہے کہ اگر وہ پنجاب گھومے نہیں ہیں، انہیں چاہیے ریگیار خان سے لے کے اٹک تک جائیں تو انہیں یہاں ہی 100 سے زیادہ قومی اسمبلی کی سیٹیں نظر آ جائیں گی نواز شریف کی. ٹھیک ہے. بلاول بھٹو صاحب کہتے ہیں کہ مسلم لیگ نواز نے ووٹ کو عزت دو کا نعرہ ہے نا وہ دفن کر دیا ہے. تو کیا سمجھتے ہیں کہ ایسا ہو گیا ہے یا ہم نہیں چاہتے تھے کہ عدم اعتماد ہو. بلاول بھٹو صاحب اور ان کے والد صاحب نے ہمیں ایگری کیا کہ نہیں، ضرور عدم اعتماد پہلے کریں، اور اس کے بعد ہم یقیناً سمجھتے ہیں کہ ووٹ کو عزت کام سے دی جا سکتی ہے. جیسے پنجاب میں شہباز شریف نے، نواز شریف نے پاکستان میں ڈیلیور کیا ہے. کراچی میں کیا حالت ہے عام آدمی کی، اس سے پتہ چلتا ہے کہ ووٹ سندھ سے جو لیتے ہیں وہ ووٹ کی کتنی عزت کرتے ہیں. اور پنجاب میں جو ووٹ لوگ دیتے ہیں اس کا دیکھ لیں، اگر احترام نہ ہوتا تو کارپیٹ سڑکیں، دانش اسکول، یہاں پر بہترین سہولتیں، اسکول، کالجز اور ہسپتالوں کی، اور وہ سندھ میں موجود نہیں ہیں. ٹھیک ہے. چودھری صاحب بتائیے گا کہ آئی پی پی سے جو ہے وہ آپ سیٹ ایڈجسٹمنٹ کر رہے ہیں، تو کیا یہ پارٹی کا فیصلہ درست ہے اور اس کا فائدہ ہوگا یا نقصان ہوگا؟ کل کو اگر وہ وزارت اعلیٰ جو وزیر اعلیٰ کی سیٹ ہے اگر وہ آپ سے مانگتے ہیں تو پھر کتنی مشکلات ہوں گی اس طرح چلنا کٹے؟ دیکھیے، ایک تو ہم نے تمام ان لوگوں کو جنہوں نے عدم اعتماد میں ساتھ دیا تھا، یا عمران خان جو فسطائیت تھی اس کی، جس طرح وہ چاہ رہا تھا کہ اگلے 10 سال 15 سال کی ایک پلان کیا ہوا تھا، وہ اور جو ملک کا حال اس نے کیا تھا، اس میں اس کو ہٹانے میں جن لوگوں نے رول پلے کیا ہے، ہم نے بہت بڑا دل کر کے، بہت مشکل فیصلے کر کے، اور نواز لیگ اور نواز شریف نے بڑے بھاری دل کے ساتھ ان لوگوں کو اکوموڈیٹ کیا ہے. باقی ابھی بھی 90% جو پنجاب ہے وہاں پر ہمارے نون لیگ کے اپنے شیر کے نشان کے کینڈیڈیٹس ہیں، اور یہ چند سیٹوں پہ یہ ضرور اکوموڈیٹ ہوئے ہیں. میرا نہیں خیال کہ پنجاب میں حکومت بنانے کے لیے کسی کی ہمیں ضرورت پڑے. چلو دیکھتے ہیں، یہ تو وقت ہی بتائے گا. چودھری صاحب یہ بتائیے گا کہ جو اس طرح متنازع الیکشن سمجھے جا رہے ہیں، کہا جا رہا ہے کہ پاکستان کی تاریخ میں پہلی بار یہ اتنے متنازع الیکشن ہے، جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ ابھی الیکشن میں 15 دن ہے اور کوئی عطا پتہ ہی نہیں. اتنا مختلف آپ کے علاقے میں تو کافی فلیکس لگے ہوئے ہیں، لیکن میں مختلف حلقے کور کیے ہیں، وہاں پہ کسی کا اتنا میں نے فلیکس بھی نہیں دیکھا کسی پارٹی کا بھی. تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ سیاسی اس الیکشن کے بعد جو ہے وہ حالات بہتر ہوں گے اور سیاسی استحکام آئے گا، معاشی استحکام آئے گا؟ اگر پاکستان کے لوگوں نے ایک صحیح فیصلہ کیا، کام کرنے والوں لوگوں کو ووٹ دیا جنہوں نے پہلے بھی کام کر کے دکھایا ہے اور کر سکتے ہیں، تو بالکل پاکستان کے حالات بدلیں گے. اور ایک کلیئر مینڈیٹ دیا، اور جیسے 2013 میں دیا تھا ایسا مینڈیٹ دیں، تو میں سمجھتا ہوں کہ ہم اگر ڈیلیور نہیں کریں گے تو پھر ہم سیاست بھی نہیں کریں گے. انشاءاللہ ہم ڈیلیور کریں گے اگر ہمیں مینڈیٹ ملے. ٹھیک ہے جی، بہت شکریہ. چودھری طلال صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. ناظرین فی الوقت کے لیے اتنا ہی، مجھے اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.